अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। फैसला हम करेंगे, फैसले यहाँ से होंगे। ये पैगाम यहाँ के लिए भी है और वहाँ यानी कि लंदन के लिए भी। कारकुनान ऐसा अमल करें या फिर कायद किसी भी कैफियत में ऐसा अमल करें, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के लिए हरगिज काबिल कबूल नहीं होगा। नाज़रीन, फारूक सत्तार ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की 34 साल तारीख की अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनका कहना था कि जब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जमात है तो फिर इसका इंतज़ाम भी पाकिस्तान से ही चलना चाहिए। पाकिस्तान की सियासत में अल्ताफ हुसैन का चैप्टर बंद हो चुका है या मजीद दो अलग अलग बाब खुल चुके हैं, ये वसूख से नहीं कहा जा सकता। MQM के जिस ग्रोह ने लाताल्लुकी का ऐलान किया है, क्या वो सियासी ग्रोह है और अस्करी ग्रोह पाकिस्तान से बाहर यानी कि लंदन बैठा है कि जिसकी मस्जिद अलग और किबला मुख्तलिफ सिमत में हो सकता है? अभी तक लंदन से कोई टेलीग्राम मौसूल नहीं हुआ। सो हैजान बाकी है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट शख्सी जमात है। वोटर का ताल्लुक अल्ताफ हुसैन की जात के करिश्मे से है। गो के मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की पाकिस्तान में रजिस्ट्रेशन फारूक सत्तार के नाम से है, मगर इन 34 सालों में कराची का मैंडेट हुसैन के नाम पर हासिल किया गया है, जो नाकाबिल शिकस्त रहा है। 1990 की दहाई के शुरू में मुल्क की मुआशी शारक पर पार्टी के बढ़ते हुए कंट्रोल ने सिक्योरिटी एजेंसियों को परेशान करना शुरू किया। 1992 में जमात के खिलाफ संगीन बुनियादों पर ऑपरेशन शुरू हुआ। बहुत से सीनियर कारकुनान मारे गए। अल्ताफ हुसैन समेत ज्यादातर लीडर्स मुल्क छोड़कर चले गए। जमात दो हिस्सों में तकसीम हो गई। ये पहला मौका था कि जब कायद के साथ खड़े होने वाली एक बड़ी तादाद ने अपने कायद का दिफा किया और लंदन से होने वाले फैसलों पर मनोअन ताबेदारी का सिलसिला शुरू हुआ। MQM का सियासी विंग हर इक़्तिदार में आने वाली जमात के साथ हुकूमत में रहा और अस्करी विंग कराची की कमाई में बराबर हिस्सेदार रहा, जिससे लंदन का खर्चा भी चलता रहा और जमात भी। नाज़रीन, 1995 में एक बार फिर पुलिस ऑपरेशन हुआ। अस्करी विंग का बहुत हद तक सफाया तो हो गया, मगर कुछ अरसे बाद ऑपरेशन में हिस्सा लेने वाला एक भी पुलिस एहलकार ना बचा। 1998 में हकीम मोहम्मद सईद का कत्ल हुआ तो मियाँ साहब की हुकूमत ने सिंध में गवर्नर राज लागू कर दिया। कत्ल के डांडे मुत्तहिदा से जा मिले, मगर पाकिस्तान में मौजूद मुत्तहिदा की तमाम क़यादत ने अपने कायद का दिफा किया। 2001 में अल्ताफ हुसैन ने टोनी ब्लेयर को रियासत पाकिस्तान के हसास इदारों के खिलाफ खत लिखा, जिसके अंदर ISI का भी नाम लिया गया। मुमलिकत में हलचल हुई तो कायदीन यहाँ भी डट गए। नाज़रीन, नवंबर 2004 में अल्ताफ भाई ने भारत जाकर पाकिस्तान के कयाम को तहरीक का ब्लंडर करार दिया तो 90 में एक बार फिर सियाको सबाक के तस्करे छिड़ गए। 2006 में फेडरल कोर्ट ऑफ कनाडा ने MQM को दहशतगर्द जमात डिक्लेयर किया। रद्द अमल में रियासत ने भी खामोश दिफा किया और जमात ने भी। 12 मई 2007 से सानिया बल्दिया तक कई बार मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का नाम मोटे हरूफ में मुजरिम के तौर पर आया। मुत्तहिदा ने अपने अस्करी विंग से पीछा छुड़ाया और ना ही अपने कायद पर हर्फ आने दिया। उधर फोन कॉल लंदन से आती, ज़हनी हैजान में कायद क्या से क्या बोल जाते। मुत्तहिदा दिफा की जंग कैसे लड़ती रही, एक दफा मुख्तसरन मुलाहिजा कीजिए। अल्ताफ हुसैन MQM की नस है, हाँ सर, तो कोई माइनस नहीं हो सकता। अपना मुंह बंद करो और अल्ताफ हुसैन के लिए ये मुगल्लजात, ये गंदी बातें बंद करो, वरना तुम्हारा वो हशर होगा कि रायविंड के महल में बंद रहोगे, लाहौर के लोग मारेंगे तुम्हें। कोई ऐसा फार्मूला कभी ना कबूल था और कभी आएगा भी ऐसा कोई फार्मूला हमारे लिए काबिल कबूल नहीं होगा। ये इसको शख्सियत परस्ती नहीं कहते, इसको कहते हैं औरा। माइनस माइनस कोई चीज नहीं होती है। अल्ताफ हुसैन ही MQM है। अल्ताफ भाई ने इससे पहले भी कभी कभी इस तरह के सख्त बयानात दिए हैं और वो एक उनका स्पॉन्टेनियस एक ऐसा रिएक्शन है जिसके पीछे एक वाकयात का तसलसल होता है। नाज़रीन, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की ताकत बिखरने के बाद कई बार सिमटी है। MQM हकीकी पाक सरजमीन ये पहली बार ज़रब है जब मुत्तहिदा के अंदर डाली गई है। कल तक कायद के हुक्म की नफी करने वालों के बोरी के नाप लिए गए। आज हुक्म देने वाले का मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है। इज़ दैट पॉसिबल? हमारे साथ मौजूद हैं कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध असेंबली ख्वाजा इजहारुल हसन साहब। ख्वाजा साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। सर, इंतहाई कन्फ्यूजन है। पहले तो आपका लंदन चैप्टर राब्ता कमेटी खामोश रहा आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, और उसके बाद चंद जो है वो बयानात सामने आए हैं, लेकिन
सख्त कंफ्यूजन है। वो अभी भी कह रहे हैं कि मामला तो उसी तरह चलेंगे जिस तरह पहले चलेंगे। तो इसलिए मेरा पहला सवाल आपसे ख्वाजा साहब कि क्या ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से पहले क्या आपने या फारूक सत्तार साहब ने कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन को एतमाद में लिया या राब्ता कमेटी लंदन को एतमाद में लिया था? देखिए, जो मेरी फारूक भाई, क्योंकि रात भर और सुबह से हम साथी थे जी, उन्होंने यही बताया कि उनकी ना बात हुई ना उन्होंने कॉल की। और सुबह जब वहां से माजरतनामा आया तो जाहिर है एक मैसेज हमारी तरफ से भी बड़ा क्लियर था जी कि ये डैमेज कंट्रोल बार बार इस तरीके से नहीं होगा। अच्छा। और ये न सिर्फ खुद उनके लिए बेहतर था बल्कि अपने वर्कर्स के लिए, खास तौर पे अपने सपोर्टर्स, वर्कर्स, प्रोजेक्टर्स के लिए। और जो कुछ हुआ उसकी तलाफी सिर्फ अल्फाजों से मुमकिन नहीं थी, उसे अमली तौर पर बाकायदा तौर पर एक स्टैंड के साथ सामने आकर कैमरे के अवाम के सामने आकर उसकी न सिर्फ मजम्मत करनी थी तो वो हमने की, और फिर दोबारा ना होने की भी यकीन दहानी कराई। इंशाअल्लाह पैरा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से आइंदा इस किस्म की किसी भी किस्म की इश्तियाल अंगेज पाकिस्तान के इदारों, पाकिस्तान के लिए बिल्कुल भी उसकी गुंजाइश नहीं है। ख्वाजा साहब, मगर मसला ये है कि MQM का एक अपना कॉन्स्टिट्यूशन है, वो भी इजाजत नहीं देता कि डिप्टी कन्वीनर ये फैसला करे। आप जब कह रहे हैं कि MPAs और MNAs ने तमाम फैसला किया और हम वही लोग हैं, आपको तो आपके अपने आइन में ये हक नहीं है सर। आपके तो अपने MPAs को लाइन हाजिर कर देते हैं, आपके सेक्टर इंचार्जेस कोने में खड़ा कर देते हैं। सो मेरा सवाल ये है कि कल को अगर ना कबूल करें आपके कारकुनान इस फैसले को, तो आपका लाहे अमल क्या होगा? देखिए, इसमें यकीनन आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन कारकुनान को ये बात जरूर मालूम है कि माजी में क़यादत को तब्दील करने की कोशिश की जाती रही। अच्छा। कायद तब्दील होते रहे, पार्टी के कायद और चेयरमैन बदलते रहे। यहाँ पर राब्ता कमेटी उसी तरह, हाँ, पार्टी उन्हीं की थी, उन्हीं की है, लेकिन जाहिर है कि जो मारूजी हालात और जो उनकी सूरत हाल है उस हवाले से वहाँ पर भी तवज्जो देने की जरूरत है, उनको भी बेहतर करने की जरूरत है। वहाँ पर भी उनकी उस दबाव और तनाव की कैफियत से उन्हें बाहर निकालने की जरूरत है जो वहाँ के मौजूद अरकान सभी भी अपनी जिम्मेदारी समझते हैं। तो इसमें ना ही फारूक भाई ना ही कोई और साथी, किसी एक फर्द नहीं है प्रेस कॉन्फ्रेंस में की, सबने खड़े होकर की। तो क़यादत तब्दील नहीं हुई, पार्टी की आइडियोलॉजी भी वही है, लेकिन हाँ अगर कहीं डिस्ट्रैक्शन थी, उसमें कहीं एंटी पाकिस्तान ताकत उभर रहा था, उसको हमने वापसी से नहीं सर, आप ये नहीं कह सकते, तब्दीली करके भी नहीं कह सकते तब्दीली नहीं हुई। तब्दीली तो है ना सर। MQM पाकिस्तान आज बार बार कहा गया है और इसकी क़यादत अब फारूक सत्तार कर रहे हैं। दिस इज व्हाट यू कॉल अ तब्दीली। कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन तो पार्टी की यही है जी जी कि MQM पाकिस्तान ही इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड है। जी बिल्कुल, फारूक सत्तार MQM लंदन तो रजिस्टर्ड नहीं। जी जी, तो पार्टी का नाम भी वही है, इलेक्शन कमीशन की पोजीशन भी वही है, तो फारूक सत्तार भी वही है। तो मेरा ख्याल है कि इसमें वर्कर्स भी इस बात को समझते हैं। अब यकीनन इन वर्कर्स में जो MQM के वर्कर्स हैं, जो ट्रू MQM के पुरअमन वर्कर्स हैं, जो खुद की पुरअमन पॉलिसियों को जानते हैं, वो यकीनन इस पार्टी में कोई तब्दीली महसूस नहीं करेंगे। ना इस पार्टी का कोई लिटरेचर तब्दील होना है, ना इसका कोई रंग तब्दील होना है, ना ही इसका कोई नया कायद आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि हाँ, अगर कोई शरपसंद है, जिस तरह आपने देखा कल इस शरपसंद अनासर ने कोशिश की, तो यकीनन वो फिर उनका मामला है। इसमें हम किसी भी किस्म की वायलेंट एक्टिविटीज या मनफी सोच को फिर सपोर्ट नहीं करें। सर एक सेकंड, मगर देखिए ना, तब्दीली अब बड़ी आएगी। क्या MQM पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म जो है वो कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन को मुहैया किया जाएगा या उनके टेलीफोनिक खताब के ऊपर बैन लगा दिया जाएगा? आइंदा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से इस किस्म की कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं क्रिएट की जाएगी, ना ही किसी किस्म का कोई मौका खुद किया जाएगा, ना फराहम किया जाएगा। यानी अपॉर्चुनिटी या मौका नहीं फराहम किया जाएगा। मैसेज फारूक सत्तार साहब ने दिया है जी। तो यकीनन जो कुछ हुआ वो एक अफसोसनाक और एक परेशान को लम्हा था सबके लिए, जिसका मदावा प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए किया गया। और आइंदा इंशाअल्लाह अपने अमल से उसी आइडियोलॉजी के मुताबिक, पुरअमन आइडियोलॉजी के मुताबिक कोशिश करेंगे
ओके सो सर, आप ये बड़ी खबर है हमारे लिए, फिर आपकी तरफ से ब्रेकिंग न्यूज़ है सर कि अब आप प्लेटफॉर्म या कोई अपॉर्चुनिटी मुहैया नहीं करेंगे कायदे तहरीक को कि वो मुखातिब हो सके कारकुनान से 90 से। ये बड़ी खबर है सर। मगर बताइए, प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप लोगों ने एतराफ़ किया कि ज़हनी तनाव, कोट अनकोट ज़हनी प्रेशर, दबाव जो है इसको एड्रेस करें। 5-6 दफ़ा फारूक सत्तार ने कहा कि कायदे तहरीक इसको एड्रेस करें। एड्रेस, आपकी एड्रेस से मुराद क्या है सर? व्हाट एग्जैक्टली डू यू मीन? कहीं अस्पताल जाएं, कोई साइकोलॉजिकल थेरेपी लें, किसी नफ्सियाती डॉक्टर से मिलें? व्हाट आर यू सजेस्टिंग? देखिए, ये तो जाहिर है, अब जाहिर है वो डायग्नोसिस है, इसकी डिटेल्स डेफिनेटली मैं वो टेक्निकली या मेडिकली उस बात का इजहार तो नहीं कर सकता, लेकिन क्योंकि वो खुद अपनी प्रेस ब्रीफिंग में बार बार ये बात कह रहे हैं, हाँ। तो और हमारी भी ख्वाहिश है सूरत हाल से नजरदाजमा होने के लिए वहाँ जो साथी मौजूद हैं, वो खुलूस दिल से इसकी कोशिश करें। यकीनन सिर्फ बात करने का जो एक तरीक़ाकार है उसमें एक तब्दीली जरूर आएगी। हम समझते हैं कि देखें, इस चीज को इस वक्त मैं कतई तौर पे तो नहीं कह सकता कि क्या इक़दाम वहाँ लिए जाने चाहिए, लेकिन ये जरूर है कि उन्हें काफी हद तक रिलीफ देने की कोशिश जरूर की जाएगी, जिसका सबसे आसान तरीका और पहला तरीका यही था। बहुत बहुत शुक्रिया। रिलीफ की होगी, क्या ट्रीटमेंट करानी चाहिए कायद की, ये नहीं बता सकते कायदे इस पे इख्तलाफ ख्वाजा ज़हरुल हसन साहब, लेकिन दो टोक मौक़िफ़ में ये कहा है कि ये कोई नई बात नहीं है, ये अंदर से तब्दीली आई है, ये अंदर फैसले होंगे। उन्होंने एतराफ़ किया है अभी हमारे साथ कि ना कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन से रब्ता किया गया, ना लंदन की रब्ता कमेटी से इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले उनको एतमाद में नहीं लिया गया। ये भी कहा ख्वाजा ज़हरुल हसन साहब ने कि अब प्लेटफॉर्म नहीं मुहैया किया जाएगा, नहीं ऐसी अपॉर्चुनिटी कोट एंड कोट फराम की जाएगी अल्ताफ हुसैन को कि वो मुखातिब हो सकें, ऐसी बातें कर सके कारकुनान से। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आपको बताएंगे जितना बड़ा मैंडेट उतना ही बड़ा जुर्म। अब से कुछ देर पहले क्या ताज़ा खबर आई है, रेंजर्स ने 3 साल के गिरफ्तारियों की तफसीली रिपोर्ट जारी की है और MQM का बराह रास्त नाम लेके 81% वारदातों की जिम्मेदारी MQM पे डाल दी है। पीपल्स पार्टी पिछले 8 साल से इस रोल पे खामोश रही है। बात करेंगे कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह से। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। हमारे साथ मौजूद हैं कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह साहब। शाह जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सर, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अल्ताफ़ हुसैन के मज़ीद जहनी दबाव की मुतहम्मिल नहीं है। अब आपकी सियासी बसीरत इस तब्दीली को कैसे देख रही है? देखिए, आज फारूक सत्तार का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस था वो बड़ा तफसीली था। उसने बड़ा क्लियरली आज ऐलान कर दिया कि आइंदा जो सियासत होगी वो कराची से होगी, कराची में होगी, और जो हमारी लीडरशिप है वो ज़हनी तनाव और दबाव की वजह से जो फैसले कर रही है वो हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। इस हद तक वो उसने बात की है। और अल्टीमेटली मैं ये कहूँगा कि जो भी उसने बात की है ये मुल्क के लिए भी बेहतर है, और एक पॉलिटिकल पार्टी में जो पॉलिटिकल वर्कर, स्पेशली क्योंकि मेरा ताल्लुक़ भी एक पॉलिटिकल पार्टी के एक वर्कर की हैसियत से है, क्योंकि वर्कर सदियों में बनता है और बड़ी मुश्किल से वर्कर बनता है। वो वर्कर जो पॉलिटिकल पार्टी की जान होता है, अगर ये इनको फैसला नहीं करना पड़ता तो एक पॉलिटिकल वर्कर का ख़ात्मा हो जाता, और पॉलिटिकल वर्कर जो बने हुए थे वो ख़त्म हो जाते और फिर वो बिखर जाते, फिर किसी और ट्रैक पर चढ़ जाते। तो मैं समझता हूँ ये उन लोगों ने बेहतर फैसला किया है जो लंदन से अपनी जान छुड़ाई है। बर वक्त किया है। होना तो पहले चाहिए था, होना तो इससे बहुत पहले चाहिए था। कितना पहले? मैं समझता हूँ इलेक्शन से भी पहले होना चाहिए था। 2013 के इलेक्शन से भी पहले होना चाहिए था, मगर क्योंकि उस वक्त शायद ये नहीं कर सके, मगर अभी जो भी फैसला किया है वो बेहतर किया है। क्योंकि आपके दौरे हुकूमत में भी हमने बार बार देखा कि ये एक रिलेशनशिप, जरदारी साहब दिल से दिल मिलाने की बात करते थे। जब एक सख्त मौक़िफ़ बिलावल ने भी लिया MQM के ख़िलाफ़ और नामालूम अफराद के ख़िलाफ़, तो उनकी सरजनिश की गई, उनको इम्मेच्योर कहा गया। सही कह रही है। तो क्यों आप क्यों नहीं, आप तो बेहतर समझते थे ज़हनी दबाव को, आपके टाइम पे तो बड़े वॉलेटाइल बयानात आते थे। हम तो समझते थे, मगर जो MQM के अंदर लोग थे उनमें इतनी ताकत कुव्वत नहीं थी उस वक्त कि वो समझ सके। अब ज़रा इसलिए समझा गया है, बड़ा आज है उनमें ये ताकत और कुव्वत जी, आज है MQM के वर्कर्स में ताकत, इसलिए इस बात को माना गया है कि दबाव भी है। कल जो दबाव पड़ा है
اور نیچرلی کل کا دباؤ نیچرل دباؤ تھا کہ ملک کے لیے ملک کے خلاف اس قسم کی وائلیشن ہو، نعرے لگیں تو کوئی بھی محب وطن آدمی. اچھا اس دباؤ کو ذرا الگ الگ کرتے ہیں شاہ جی. ایک یہ بتائیے گا کہ ورکر جس کا آپ ذکر کرتے ہیں MQM کا، وہ الطاف obsessed ہے، وہ آج بھی الطاف حسین کے اشارے پہ باہر نکلتا ہے، ووٹنگ باکس تک بھی جاتا ہے، اسی لیے نہ کہ جنرل الیکشن جتواتا ہے، بائی الیکشنز بھی جتواتا ہے اور بلدیاتی الیکشنز بھی جتواتا ہے. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اگلے 24 گھنٹے میں یا آنے والے دنوں میں کوئی ریٹیلیشن آ سکتی ہے دیکھیں اس اہم تبدیلی کے حوالے سے؟ تبدیلی تو دیکھو ہوئی ہے، اس میں جو لنڈن میں بیٹھے ہیں وہ اپنا ایک رول پلے ضرور کریں گے. کل جو چڑھ دوڑے ہیں میڈیا ہاؤسز کے اوپر، وہی تو کارکنان ہیں. یہ دیکھا دیکھی میں چل پڑتا ہے معاملہ. ہم نے تو اس زمانے کو دیکھا ہے. اچھا. کچھ لوگ ہوتے ہیں، کچھ لوگ دیکھا دیکھی میں بھی گھس پڑتے ہیں. سو MQM بھی ایک شخصی جماعت ہے، ووٹر نکلتا ہے، بیلٹ تک جاتا ہے قائد تحریک کے نام پہ. میں تو کہتا ہوں اگلا ایک ہفتہ بڑا کانشیس ہے کہ اس میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. حساس پولیٹیکلی MQM کے لیے کہ کیسا ان کا ریئیکشن ہوتا ہے ان کی پارٹی کے اندر. یہ ایک ہفتہ 10 دن دیکھنے کے بعد ہی کوئی تبصرہ میں کر سکوں گا اور مزید. اچھا شاہ جی یہ بتائیے گا کہ کل میئر کا الیکشن بھی ہے. نیچرلی سارے کینڈیڈیٹ جو تھے الطاف حسین صاحب کے اپنے ہینڈ پک تھے، سو ان کے اندر عدم اعتماد کا تو کوئی نہیں، آئی ایم تھنکنگ کہ نہیں ہوگا ایسا کوئی اعلان. مگر ڈو یو تھنک کہ حالات بگڑ سکتے ہیں کل، یا کل جس طرح آپ ہفتے کا ٹائم دے رہے ہیں، کل بھی اگر الیکشن ڈے اسموتھلی گزر گیا، وسیم اختر جیل سے بھی میئر منتخب ہو گئے، دیٹس اے بگ ووٹ آف کانفیڈنس ان فاروق ستارز MQM پاکستان؟ میں سمجھتا ہوں کل کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ آج کے پریس کانفرنس میں اپنے کیا نام ہے میئر کا جو ہمارا کینڈیڈیٹ ہے آج کے پریس کانفرنس میں تھے بھی نہیں. کچھ نہیں ہوگا، وہ الیکشن وہی جیتیں گے، ووٹ ان کو ملے گا. کوئی ایسا ریئیکشن ہونے کی میں نہیں سمجھتا کوئی. مزید MQM پاکستان کے فاروق ستار صاحب مضبوط ہوں گے پھر اپنے موقف میں، کل جیت جائیں گے وسیم اختر تو جیت جائیں گے. مضبوط کہاں تک ہوتے ہیں میں نے کہا نا ایک ہفتہ لگے گا آپ کو اس کو دیکھنے میں. اس میں جلد بازی کر کے کوئی اسٹیٹمنٹ دینے کی ضرورت ابھی نہیں ہے، ابھی دیکھنا چاہیے کیا ہوتا ہے. اور میں دعاگو ہوں کہ فاروق ستار نے جو اسٹینڈ دیا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ وہ کامیابی کے ساتھ آگے چلے. سر پرابلم کیا ہے آپ کے نزدیک؟ کوئی ڈاکٹر صحیح کر سکتا ہے یہ پرابلم جو الطاف حسین کو ہے؟ یہ ڈاکٹر کا پرابلم نہیں ہے، یہ کوئی اور پرابلمس بڑے پرابلمس ہیں ان کے. جیسے کہ دیکھو بہت سے پرابلم ہیں. پہلے ان کی حکومتیں ہوتی تھیں، ان کو بہت کچھ ملتا تھا. آج کل وہ بھی پرابلم ہے نا، کچھ نہیں مل رہا نا، کہاں سے نہیں آ رہا. فرسٹریشن بھی ہے نا، بہت سی بیماریاں میں پھنس گیا ہے. وہ جو بادشاہت کر کے دیکھی تھی اب وہ نہیں ہو رہی. لوگ جو دینے وینے والے تھے وہ بھی چلے گئے اپنے اپنے، کوئی امریکہ چلا گیا، وہ کدھر چلا گیا، کدھر چلا گیا. تو آنے والے اب وہ چیزیں ہے نہیں. آنے والے دنوں میں آپ کراچی کو PSP اور MQM کے درمیان ایک اسٹرگل کے یا ٹرف وار میں دیکھ رہے ہیں؟ یا دیکھیں جو پاک سرزمین پارٹی بنائی گئی وہ تو کوئی پارٹی میں نے پہلے دن کہا تھا، آپ کو پتہ ہے، میں نے کہا یہ پارٹی آگے چل نہیں سکے گی. ہو سکتا ہے کہ آگے چل کے جو میں کہہ رہا ہوں 8-10 دن سینیریو چینج ہو تو یہ پارٹی بھی فاروق ستار کے ساتھ اس کی لیڈرشپ میں چلی جائے. یہ ہو سکتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ فاروق ستار اٹھ کے ان کے پاس چلے جائے. ڈو یو تھنک کہ پولیٹیکل لینڈسکیپ سے الطاف حسین اب ایک نان ایگزسٹنٹ؟ میں آپ کو بتاؤں جو ان کی یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، یہ ان کے اندر بھی ایک چیز بن رہی تھی. کیونکہ جو ان کے MNAs ہمارے ساتھ ہوتے ہیں ان سے جب بات چیت ہماری ہوتی تھی تو بڑے پریشان ہوتے تھے کہ اس کی وجہ سے ہم بڑے پرابلم میں ہیں، ہمارے ورکر بھی پرابلم میں ہے، ہم پہ دباؤ بھی بڑا پڑ رہا ہے، ہم پریشان ہیں، مگر کیا کریں، کہاں جائیں، کوئی بات سننے والا نہیں ہے. تو ان کے جتنے MNAs 90% MNAs خوف زدہ رہتے تھے. اب یہ ذرا خوف بھی کم ہوا ہے. جتنے ان کے جو ملیٹنٹ فورسز تھی وہ کم ہوئی ہے، وہ خود چھپ گئے یا بھاگ گئے اس ملک سے یا چھپ گئے. تو یہ خوف بھی ان کے لیڈرشپ سے، جو آپ پہلے بات کریں کہ جو ووٹ پڑا تھا اس پہ، اب وہ خوف کم ہے. کسی وقت اتنا خوف تھا کہ ان کے بڑے بڑے لیڈروں کو کہتے تھے کہ تم 5 منٹ لیٹ آئے ہو، دیوار کی طرف منہ کر کے کھڑے ہو جاؤ.
بالکل بالکل ایسی چیزیں تھی. تو اب وہ خوف بھی کم ہوا ہے. MNAs MPs آپ کے سیکٹر انچارجز کو آنسربل ہوتے تھے. ہاں, تو اب وہ نہیں ہوگا. Do you think الطاف حسین was a control freak? وہ ایسی بیماریوں میں شامل ہے, ایسی بیماری میں ہے کہ وہ کنٹرول کرنا بھی چاہے کر نہیں سکتے. کنٹرول کرنا بھی چاہے نا کر نہیں سکتے. مگر کچھ لوگ, میں پھر کہتا ہوں کہ جو لنڈن میں بیٹھے ہیں وہ اپنا اقتدار بڑا مشکل دیں گے, اس کو کسی نہ کسی طریقے سے پھر اٹھائیں گے, پھر لوگوں کو ورکر کو اپیل کریں گے. ادھر سے پتہ آپ کو پڑے گا جو 10 دن کی بات کر رہا ہوں. اچھا, اور آخری سوال سر, آصف علی زرداری صاحب واپس آنے کو تیار نہیں ہیں, بہت عرصہ ہو گیا ہے, کہیں ایونچولی وہ بھی رینڈر یوزلیس تو نہیں ہو جائیں گے جس طرح قائد تحریک الطاف حسین صاحب؟ بات یہ ہے کہ اس نے مجھے خود کہا ہے کہ میں پاکستان آ رہا ہوں. کب کہا ہے؟ یہ ابھی میں ریسنٹلی گیا تھا. اور یہ بتایا کب آ رہے ہیں؟ یہ نہیں میں نے پوچھا, نہ پوچھا تو اس نے بتایا, مگر اس نے کہا کہ میں خود آ رہا ہوں. کوئی اسٹیبلشمنٹ سے معاملات بہتر ہوئے ہیں سر؟ اب اس ملک میں یہ بھی کہہ دینا کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نہیں ہے, یہ تو بیوقوفی کی بات ہوگی. میں اسی لیے نہ کہیں. ہاں تو نہ کہوں میں. تو اسٹیبلشمنٹ کا اس ملک میں بڑا رول رہا ہے اور ہے بھی, تو اس سے انکار کوئی نہیں کر سکتا. جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی اس رول کا ایک حصہ ہوتے ہیں, وہ بھی انہیں کے سہارے پہ چلتے رہتے ہیں. تو یہ پاکستان کی تاریخ ہے. ویلکم ونس اگین ٹو دی اسٹوڈیو. ناظرین, الطاف حسین کی ریاست پاکستان اور قومی اداروں کے خلاف عرضہ سے رائے کے بعد رات گئے وزیر داخلہ نے برطانوی حکام سے بھی رابطہ کیا ہے. چودھری نثار نے برطانوی وزارت داخلہ کے حکام سے الطاف حسین کو قانون کے دائرے میں لانے کے لیے معاونت طلب کی ہے اور برطانوی قانون کے مطابق الطاف حسین کے خلاف کارروائی کرنے کی درخواست بھی دے ڈالی ہے. آج چیف عوامی اسٹاف سمیت وزیر اعظم کی ایک اہم بیٹھک ہوئی, یہ فیصلے کیے گئے. آپ نے قائد حزب اختلاف خورشید شاہ کو سنا. اب بات کرتے ہیں وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف سے. خواجہ صاحب السلام علیکم. فرمائیے گا سر کہ آج کا جو اہم فیصلہ ہے آپ کے نزدیک سروائیول کے لیے کیا گیا ہے یا اس کی اہم ضرورت تھی؟ ابھی آپ اس کو کس تناظر میں دیکھ رہے ہیں؟ یہ جو آپ نے بات کہی ہے, یہ جو آخری بات آپ نے کہی ہے کہ اس کی ضرورت تھی یا یہ سروائیول کی, یہی چیز جو ہے یہ کنفیوژن پیدا کر رہی ہے. جو دو چیزیں آپ نے کہی ہیں جی, یہ ماضی میں بھی اس قسم کی سروائیول ٹیکٹکس جو ہے نا MQM نے آزمائے ہیں کہ وہ ایک سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں, گالی دے دیں گے یا کوئی اور چیز جو ہے وہ کہہ دیں گے. $1 ملین کویسچن ہے, یہ حقیقتاً ہے یا مصلحتاً ہے؟ کیونکہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ کارکنان جو ہیں وہ علیحدہ بھی ہو گئے ہیں کہہ کے کہ ڈسکنیکٹ ہے لنڈن کے چیپٹر میں اور ادھر کے چیپٹر میں. فی الحال تو یہ میں مصلحت کہوں گا, لیکن میں I would like to be proved wrong. As all of us would be, sir. اسٹیبلشمنٹ کا پریشر اور دباؤ کتنا اثر انداز ہوا ہے اس فیصلے میں؟ وہ ضرور اثر انداز ہوا ہے. میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ اس مسئلے کو سیاسی طریقے سے اور سیاسی حل اس کا ہونا چاہیے. جی, اس سے میری مراد یہ ہے کہ اگر کوئی نئی MQM ایوالو ہونی ہے مائنس الطاف حسین صاحب, تو وہ سیاسی طریقے سے ایوالو ہو. وہ اس طرح نہ لگے کہ وہ انڈر پریشر ہے یا اس میں کوئی آؤٹ سائڈرز ان کو جو ہے وہ پش کر رہے ہیں یا پریشرائز کیا جا رہا ہے. مثلاً اگر آپ دیکھیں تو یہ جو پاک سرزمین پارٹی جو ہے اس کی ایکسیپٹنس نہیں ہوئی. اس کی ایکسیپٹنس صرف اس لیے نہیں ہوئی کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ سارا سلسلہ جو ہے وہ ان نیچرل ہے, یہ کاف لیگ والا سلسلہ ہے, اس کی بیساکھیاں رہیں گی ان کے ساتھ تو وہ ان کا کام چلے گا, ادروائز جو ہے وہ کولیپس کر دیں گے. اور دوسری یہ بات ہے کہ جن لوگوں نے اتنی شدت کے ساتھ محبت اور عقیدت کی ہو اس شخص کے ساتھ, تو یہ باتیں نئی نہیں کر رہے یہ الطاف حسین صاحب, یہ باتیں پچھلے 15-16 سال سے وہ کر رہے ہیں. یہ کوئی حقیقت سے جو ہے وہ نظریں چرائیں تو علیحدہ بات ہے, یہ کوئی نئی واردات نہیں کر رہے الطاف حسین صاحب, جو ہے یہ پرانی کر رہے ہیں. تو اس لیے یہ میں سمجھتا ہوں کہ MQM should stay as a political entity اور انٹیکٹ رہے, اس کے سپلنٹرز نہ ہوں,
اور وہ پاکستان کی سیاست کریں، حب الوطنی کی سیاست کریں، نیشنل پالیٹکس کریں۔ مجھے بتائیے سر، آپ نے کہا کہ یقیناً اسٹیبلشمنٹ کا پریشر ہوگا، اثر انداز ہوئی ہوگی آپ نے کہا، سو آئی ایم ہوپنگ کہ موونگ فارورڈ جو ہے ایم کیو ایم اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات مائنس الطاف اف دس از ٹرو بہتر ہو جائیں۔ مگر سر یور ڈومین، وفاقی ڈومین، اب آپ لوگوں نے، وفاقی حکومت نے برطانیہ سے رجوع کیا ہے، کہا ہے کہ ہماری معاونت کی جائے، یہ سنگین جرم میں ملوث ہے یہ شخص کوٹ ان کوٹ۔ 3 سالوں سے آپ ہاتھ پہ ہاتھ ڈالے کیوں بیٹھے تھے؟ کہ میرا خیال ہے کہ ایم کیو ایم کی جو رینک اینڈ فائل ہے، خصوصاً ان کی جو قیادت ہے پاکستان میں، ان کو ضرور سپیس چاہیے کہ وہ الطاف حسین کے شکنجے سے خود بھی آزاد ہوں اور ساتھ اپنے ووٹر اور ورکر کو بھی آزاد کر سکیں، وہ ایک سپیس ضرور چاہیے۔ دس ول ناٹ ہیپن اوور نائٹ، یہ ایک دم نہیں ہو جائے گا۔ اس کے لیے جو ہے میرا خیال ہے شروعات ہوئی ہیں، میں کسی کی سنسیریٹی کو ڈاؤٹ نہیں کرتا، لیکن میری ذاتی رائے ہے کہ اس کو زیادہ جو ہے وہ پرسو کرنا چاہیے ایفیکٹولی، کہ ایک شخص نے جو ہے برطانیہ کو اپنی سینکچری بنایا ہوا ہے، یہ تو اسی طرح ہے جس طرح ہمارے پہ الزام لگاتی ہے دنیا کہ جی ہمارے یہاں پہ سینکچریز ہیں اور اس سینکچری سے دوسرے ملکوں میں بدامنی پھیلائی جاتی ہے، اسی طرح برطانیہ میں بیٹھ کے الطاف حسین جب پاکستان کی سالمیت، پاکستان کی وحدانیت، پاکستان کی جو اکائی ہے اس کے متعلق باتیں کرتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ وی ہیو ایوری رائٹ ٹو ایکیوز یو کے آف ہاربرنگ اے کرمنل اوور دیئر who's doing something which is against the solidarity and integrity of Pakistan۔ بہت بہت شکریہ خواجہ آصف صاحب، وزیر دفاع ہمارے ساتھ موجود تھے۔ قائد خورشید شاہ کی طرح وفاقی وزیر دفاع کا بھی یہ ماننا ہے کہ یقیناً اسٹیبلشمنٹ کا پریشر، دباؤ اثر انداز ضرور ہوا ہوگا، لیکن یہ طلاق، ڈائیورس جس کو وزیر دفاع کہہ رہے ہیں، یہ کتنی پرماننٹ ہے اس کے اوپر وہ ابھی پوری طرح سے جو ہے وہ یقین دہانی نہیں کر سکتے۔ ان کا یہ کہنا تھا سلولی شاید قائد تحریک الطاف حسین واپس کریپن نہ کر جائے، امکانات اس کے موجود دکھائی دے رہے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلے ناظرین کہ مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت کی طرف سے یہ اپریہنشنز پہلی دفعہ منظر عام پر نہیں آئیں۔ چودھری نثار ان لیڈروں میں سے سر فہرست ہیں جنہوں نے کئی سال قبل جس ذہنی توازن کا ذکر آج کیا گیا ہے، اس در اشارہ بلکہ 2 ٹوک الفاظ میں اس کو بیان کیا تھا، ملاحظہ کیجئے۔ یہ مجھے معلوم نہیں، ان کی تاریخ یقیناً ایسی ہے، جو کچھ ان کے منہ میں آتا ہے وہ بولی جا رہے ہیں۔ یہ حضرت جب بولتے ہیں تو اکثر و بیشتر یہ ہوش میں نہیں ہوتے۔ میں ان کو یہی مشورہ دیتا ہوں کہ سیاسی بات کا جواب سیاسی انداز میں دینے کا طریقہ اپنائیے۔ ہمیں اس ریہیبلیٹیشن سینٹر لندن سے تھوڑا باہر، جہاں ایک شخص ایک مخصوص بیماری کے لیے داخل ہوا جس سے ابھی تک وہ نکل نہیں پایا، ہمیں اس ریہیبلیٹیشن سینٹر کے جو چند فرق ہیں وہ واپس آنے کا شکریہ، ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی۔ آپ نے قائد حزب اختلاف خورشید شاہ کی بات سنی، وزیر دفاع خواجہ آصف کی بات سنی اور خواجہ اظہار الحسن کی، لیکن ایک بہت بڑی کڑی اس پورے کراچی کے معاملے میں پاکستان سرزمین ہے جس کے سینئر رہنما رضا ہارون ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رضا صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ رضا صاحب، سب سے پہلے جو آج لا تعلقی کا اظہار ہوا ہے اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ لنڈن چیپٹر خاموش رہا اور اس کے بعد لنڈن کے کچھ رہنما آن ایئر آئے، انہوں نے کہا یہ کوئی بڑا فیصلہ نہیں ہے، ویسے ہی سب کچھ رابطہ کمیٹی ڈیسائیڈ کرتی ہے، اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ذرا سی کنفیوژن پھیل گئی ہے، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جب کہا فاروق ستار نے کہ یہ واضح پیغام ہے یہاں کے لیے بھی اور وہاں بیٹھے لوگوں کے لیے بھی، تو وہ کس سے مخاطب ہو رہے تھے؟ میں نہیں سمجھتا کہ آج کی پریس کانفرنس میں کوئی بھی سیریسنس تھی، یہ سب ایک فارس تھا، فساد تھا اور ایک ڈرامہ تھا۔ اصل ایشو یہ ہے ہی نہیں کہ آج کی قیادت کس نے سنبھالنی ہے، کل ایم کیو ایم میں کون ہے اور کیا معنی ہے۔ اصل ایشو ہے مہر کل جو ایکٹ کمٹ ہوا ہے الطاف حسین سے، جس طرح کل انہوں نے پاکستان خلاف نعرہ لگایا، پاکستان کے تمام لوگوں کو، افواج پاکستان، عدلیہ اور خصوصاً میڈیا کو نہ صرف انہوں نے مغلظات بکیں بلکہ لوگوں کو اکسایا اور باقاعدہ اس کے بعد اٹیک ہوا اس تمام ایشو سے جو کہ غداری کے زمرے میں آتا ہے اور اس کے لیے فیڈرل گورنمنٹ اور پرائم منسٹر کے اسٹیٹمنٹ بھی ہے، اس سے ایشو ڈائیورٹ کر کے
आज हम वो बात डिस्कस कर रहे हैं जो इशू ही नहीं है। ये तो एमकेएम का इंटरनल मैटर है, उन्होंने क्या करना है क्या नहीं करना। कैसे इशू नहीं है सर? आपकी तो पूरी जमात कायम हुई है इस बुनियाद पे कि अल्ताफ भाई से जान छुड़ाई जाए। आज जब जान छुड़ाई है तो आप कह रहे हैं कि ये इशू ही नहीं है। नहीं, कोई जान नहीं छुड़ाई ना, फारूक सत्तार जान छुड़ा ही नहीं सकते, यही तो मैं आपको बता रहा हूं। मैं फारूक सत्तार के पास ना एमकेएम का कॉन्स्टिट्यूशन उनको ये इख्तियार देता है, ना उनके पास ये राइट है कि वो ये कह सके वो लाताल्लुकर कर रहे हैं। वो डिप्टी कन्वीनर हैं। एमकेएम के कॉन्स्टिट्यूशन का लास्ट चैप्टर है जिसमें एमकेएम का कॉन्स्टिट्यूशन अल्ताफ हुसैन को सुप्रीम लीडर मानता है, आइडियोलॉग मानता है, उनको तमाम पावर देता है वीटो के, और उनको तमाम पावर देता है किसी भी फोरम को एमकेएम के वो रिमूव कर सकते हैं। फारूक सत्तार के पास ये राइट ही नहीं है कि वो लाताल्लुकी का ऐलान कर सकें। उसके बाद पार्टी का कन्वीनर नदीम नुसरत लंदन में बैठा हुआ है जो फारूक सत्तार से एक स्टेप अबव है, उसका भी फारूक सत्तार के पास राइट नहीं उसे लाताल्लुकी करते। तो आज के सारी की सारी चीज आप इसको ड्रामा ही समझें और असल इशू से डाइवर्जन करने की एक नाकाम कोशिश है फारूक सत्तार की। आपको लेने से पहले ख्वाजा साहब हसन मेरे साथ मौजूद थे। ख्वाजा साहब ने कहा कि एमक्यूएम पाकिस्तान अब ये प्लेटफॉर्म ही नहीं देगी कि कायदे तहरीक मुखातिब हो सके लोगों से। अब वो टेलीफोनिक बीपर्स का सिलसिला कट। अच्छा, एमकेएम से इजाजत लेके करेंगे इजहारुल हसन से और फारूक सत्तार से? इससे पहले इनसे इजाजत लेके करते थे? यानी कि मजमा तो यही लोग इकट्ठा करते थे ना रजा साहब, मजमा तो यही इकट्ठा करते थे। सवाल ही नहीं, नहीं सवाल ही नहीं पैदा होता मेहर। हम लोग किसी गलत उस पर चले गए हैं, इनकी तो कोई पावर ही नहीं है, ये कुछ कर। ये तो ऐसा ही है कि जैसे फारूक सत्तार आज कह रहे हो, हमें समझा रहे हो कि दुनिया गोल नहीं चौकोर है। इसराइल जो है वो फलस्तीन को आज़ाद कराने का हामी है और नरेंद्र मोदी साहब को पाकिस्तान से बहुत प्यारे है। तो ऐसी बात करके चले गए फारूक सत्तार भाई, ना समझ में आने वाली। ये इनके पास कोई अहमियत नहीं है, कोई राइट नहीं। भाई वो कन्वीनर है ना, वो इनसे ऊपर हैं, वो जब फैसला करेंगे तो फारूक सत्तार तो उसके अंडर आते हैं। फिर नंबर 3, एक और मैं आपको अहम बात बताऊं, आपको याद होगा कुछ अरसे पहले पूरी राब्ता कमेटी ने एक फैसला किया था और अल्ताफ ने उसको इंडोर्स किया था, अल्ताफ हुसैन ने, जिसमें ने एक सुप्रीम काउंसिल बना रखी है कि अगर अल्ताफ हुसैन अनअवेलेबल हो तो सुप्रीम काउंसिल एक्शन में आ जाएगी। फारूक सत्तार ने पता नहीं आज कौन सी बात की है, क्या कहना चाह रहे थे, अगर मगर चूंकि चुनाचे। मुझे तो सिवाय इसके और कुछ नहीं लगा कि फारूक सत्तार ने आज आकर सिवाय इश्यू को डाइवर्ट करने के और इश्यू को डाइल्यूट करने के अलावा। चलिए आप ये बताइए सर कि अगर आप कहते हैं कि वही उसी तरह मामला चलेंगे तो बज़ाहिर हमें ऑप्टिक्स में क्या फर्क नजर आएगा कि अब मुखातिब नहीं होंगे, डायरेक्टली मजमे नहीं सेट होंगे टू हेयर अल्ताफ हुसैन स्पीक, एंड सेकेंडली इधर से फैसले जो ये कह रहे हैं हम करेंगे, आप टेलीफोन के जरिए राब्ता कमेटी लंदन से भी इन टच रहेंगे। आपको लग रहा है कि ये सारा बस आई वॉश है? टोटल आई वॉश है और आप आने वाले दिनों में देख लेंगी, बल्कि शायद हो सकता है आने वाले घंटों में देख लें कि ये सब आई वॉश है। हमें फोकस रहना चाहिए, मीडिया को भी हमें फोकस रहना चाहिए, गवर्नमेंट को भी, कि कल जो एक्ट कमिट हुआ है, पाकिस्तान के खिलाफ नारेबाजी हुई है, पाकिस्तान के इदारों की तज़हीक उड़ाई गई है, अफवाज पाकिस्तान, अदलिया और स्पेशली मीडिया के खिलाफ जो कुछ हुआ है। मेरा वक्त खत्म हो गया। रज़ा साहब ये बताइएगा कि आप नेचर जानते हैं अल्ताफ हुसैन साहब का, आपको लगता है कि वो इजीली लेंगे आज जो सब कुछ हुआ है? बिकॉज अपेरेंटली उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले भी एतमाद में नहीं लिया गया। कैसे हो सकता है कि फारूक सत्तार बैठकर, फारूक सत्तार से तो आज मुंह से ये नहीं निकला कि वो अल्ताफ हुसैन को डिसवन करते हैं, तो अगर मगर में बात की है, सवाल ही नहीं पैदा होता कि ये चीज़ जो वहाँ किसी को हजम हो जाए। और मैं तो कह रहा हूँ ना, शायद आने वाले चंद घंटों में, वरना अगले एक आध दिन में आपको इस आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का फारूक सत्तार की आपको रिजल्ट मिल जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। रजा हारून साहब कह रहे थे वक्त से निकलने का एक सियासी हरबा इस्तेमाल किया गया है। ये आईन एमक्यूएम जो है वो इजाजत ही नहीं देता कि डेप्यूटी कन्वीनर ऐसा फैसला करे। आने वाले चंद घंटों में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। हमें इजाजत दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।